हेलो एंड वार्म वेलकम टू यू ऑल। आई एम असद महसूद। नाज़रीन, कोल्ड वार के एंड पे फ्रांसिस फुकुयामा ने एक आर्टिकल लिखा जिसका टाइटल था द एंड ऑफ हिस्ट्री, और इस आर्टिकल को वाइडली मिस इंटरप्रेट भी किया गया। इसका मतलब यही था, जाहिर है एंड ऑफ हिस्ट्री तो नहीं था, इसका मतलब यही था कि लिबरल डेमोक्रेसी जो है वो ट्रायम्फ कर गई है, और एज सच फ्यूचर में इसके खिलाफ कोई रेजिस्टेंस या ऐसे मूवमेंट्स नहीं आएंगी जो इसको थ्रेटन करेगी। लेकिन इसके बाद हमने देखा, पर्टिकुलरली 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद, कि दुनिया के अक्सर ममालिक में एक राइट विंग पॉपुलिस्ट गवर्नमेंट्स वजूद में आई, और इन राइट विंग गवर्नमेंट्स ने सोसाइटी को वाइडली दो हिस्सों में तकसीम किया, यानी पोलराइजेशन का बुनियाद बने। ये राइट विंग गवर्नमेंट्स अमेरिका में भी ट्रंप के सूरत में आई, इंडिया में मोदी की सूरत में आई, इजराइल में नेतन्याहू की सूरत में मौजूद है, और हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान में इमरान खान को भी इस कैटेगरी में शुमार किया जाता है। तो आइए आज देखते हैं कि ये पॉपुलिज्म का फिनोमेना है क्या, इसके मुख्तलिफ डायमेंशंस क्या है, और इसको हम कैसे डाइसर्न कर सकते हैं। सो लेट्स गो टुवर्ड्स आवर लेक्चर। अच्छा, तो बात करते हैं व्हाट इज पॉपुलिज्म। तो पॉपुलिज्म जो है ये एक कंटेस्टेड कंसेप्ट है। वेस्टर्न डेमोक्रेसीज में जो पॉलिटिशियंस है उसे एक नेगेटिव टर्म के तौर पर लेते हैं, और अक्सर जो पॉलिटिशियंस है वो अपने ओपोनेंट को नीचा दिखाने के लिए या उसको क्रिटिसाइज करने के लिए इसके साथ पॉपुलिस्ट का टर्म या टैग यूज करते हैं। लेकिन साथ में फिर जो उसके ओपोनेंट्स है वो काउंटर अटैक भी करते हैं और कहते हैं कि if working for people is populism then sure I am a populist, like उसको फिर वो एक किस्म से चीयर करते हैं कि ये तो अच्छा काम है। तो फिर इस कंटेक्स्ट में हम कैसे समझ सकते हैं कि कौन पॉपुलिस्ट है और कौन नहीं है, या कौन अच्छा है और कौन बुरा है, पॉपुलिस्ट होना अच्छा है या बुरा है। तो पॉपुलिस्ट जो है, पॉपुलिस्ट लीडर्स या जो पॉपुलिस्ट है वो अक्सर पॉलिटिकल मोरालिटी को करप्शन और वर्क के तौर पर लेते हैं। मसलन वो प्योर इनोसेंट और हार्ड वर्किंग जो पीपल है उसको एक करप्ट एलीट के खिलाफ ला खड़ा करते हैं, जो सिर्फ अपने सेल्फ इंटरेस्ट के अलावा और कुछ काम नहीं करते, या उन लोगों के खिलाफ जो सोसाइटी में पैरासाइट्स है, काम नहीं करते, दूसरों पे वो दूसरों का सिर्फ वो खाते हैं, उसके खिलाफ एक जो हार्ड वर्किंग पीपल है उसको लापड़ा करते हैं, यानी बाइनरी क्रिएट करते हैं। एक हार्ड वर्किंग पीपल है, इनोसेंट है, प्योर है, दूसरी तरफ जो है वो करप्ट एलीट है। तो पॉपुलिज्म का एक कोर क्लेम है दैट ओनली सम पीपल आर रियल पीपल। जाहिर है जो लोग उन्हें सपोर्ट करते हैं वही रियली लोग हैं या प्योर लोग हैं, बाकी जो है वो इलीट को सपोर्ट करने वाले हैं, प्रो इलीट है, वो करप्ट है, दे आर अदर्स। तो इस तरह वो जो पॉपुलिस्ट है वो सोसाइटी को डिवीजन का शिकार कर रहे हैं। इसकी मिसाल हम ले सकते हैं जो एक्स मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट है, निगेल। उसने जो ब्रेक्सिट का वोट हुआ था कि यूके को यूरोपियन यूनियन से निकलना चाहिए या नहीं, तो उसमें उसने ब्रेक्सिट को विक्ट्री ऑफ रियल पीपल करार दिया था। इसका मतलब यही है कि जिन्होंने इस वोट को सपोर्ट किया कि यूके को यूरोपियन यूनियन से जिन्होंने बाहर निकलने की मुखालफत की थी, वो समहाउ जो है वो अनरियल पीपल है या वो लेस पेट्रियाटिक है, जबकि जो 48% जो लोग थे जिन्होंने इसको सपोर्ट किया था, तो वो जो है वो ज्यादा पेट्रियाट है या वो रियल पीपल है। इस तरह ट्रंप ने भी बार बार अपने इलेक्शन कैंपेन में पीपल और अदर पीपल की तरफ जो है वो इशारा किया है, यानी जो लोग पॉपुलिस्ट को सपोर्ट करते हैं वो रियल पीपल है, वो पेट्रियाटिक है, और जो उसके अगेंस्ट है वो करप्ट है, या वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट है, या वो प्रो एलीट है। इस तरह उसको वो अदरनेस जो कैटेगरी है उसमें डाल देते हैं। अब जरा आते हैं ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ डिबेट्स अराउंड पॉपुलिज्म। तो पॉलिटिकल साइंटिस्ट में भी ये एक स्प्लिट है इस फिनोमेना के नेचर को
कैसे अप्रोच किया जाए, आया ये एक सोशल मूवमेंट है, ये एक आइडियोलॉजी या कुछ और है। तो आइए इस टर्म की ब्रीफ हिस्ट्री देके जो उसको समझने में हेल्प कर सकती है। पॉलिटिकल साइंटिस्ट एलॉक के मुताबिक मिड 1950s तक ये जस्ट ये जो पॉपुलिस्ट टर्म है ये जस्ट एक लेबल था जो दो सेपरेट हिस्टोरिकल फिनोमेना को समझने के लिए यूज होता था, और इसके अलावा कोई इसकी ऐसी खास वाइडर सिग्निफिकेंस नहीं थी। तो फर्स्ट फिनोमेना ये था कि ये टर्म एक एग्रेरियन मूवमेंट के लिए यूज होता था, जिसके नतीजे में सदर्न और मिड वेस्टर्न यूएस में पीपल्स पार्टी की बुनियाद हुई। ये पार्टी असल में सिल्वर की डीमोनेटाइजेशन को अपोज करते थे, और उन्होंने निक नेम पॉपुलिस्ट का अडॉप्ट किया, क्योंकि ये जो टर्म है ये लैटिन वर्ड पॉपुलस से निकला है, जिसका मतलब है दी पीपल। और सेकंड फिनोमिना में ये रशिया में 1860s और 70s में रशियन की जो एक इंटेलेक्चुअल मूवमेंट थी, तो उन लोगों का ख्याल था कि जो पेजेंट्स है वो असल में रेवोल्यूशनरी क्लास जो है वो पेजेंट्स है, जो कि रशिया की सोशल और पॉलिटिकल रीजनरेशन जो है वो यही पेजेंट ही कर सकते हैं। तो इसलिए उनका ख्याल था कि ये हमारा फर्ज बनता है कि इन लोगों के पास यानी पेजेंट्स के पास जाके उनको रेवोल्यूशन के बारे में एजुकेट किया जाए। तो इन यूजर्स को देखते हुए ये मालूम होता है कि पॉपुलिज्म जो है ये उस टाइम में हिस्ट्री का सब्जेक्ट समझा जाता था। आजकल तो इसे पॉलिटिक्स के टर्म में यूज करते हैं, लेकिन तब जो है 1950s तक ये टर्म जो था ये हिस्ट्री का सब्जेक्ट समझा जाता था। मिड 1950s के बाद इस टर्म को और बहुत सारे फिनोमिना के लिए यूज किया जाने लगा, जिसको पॉलिटिकल साइंटिस्ट सार्तोरी ने कंसेप्चुअल स्ट्रेचिंग कहा है। यानी ये इन दो फिनोमिना से आगे बढ़कर और फिनोमिना भी इसके एम्बिट में आ गई, और इसके लिए अर्लीस्ट अटेम्प्ट्स जो है वो शिल्स और लिप्सिट, ये दो पॉलिटिकल थिंकर्स है, उनकी तरफ से आए, जिन्होंने मैकार्थिज्म क्या है, ये कैंपेन शुरू की गई 1950 से लेके 54 के दरमियान के यूएस गवर्नमेंट और जो अदर इंस्टीट्यूशंस है यूएस में, उसमें जो एलिज्ड कम्युनिस्ट के खिलाफ, और इसको सेनेटर मैकार्थी ने लीड किया था, तो उसको मैकार्थिज्म कहते हैं, एक मूवमेंट था। तो इन दोनों पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने इसको अ फॉर्म ऑफ पॉपुलिज्म कहा कि ये जो है ये असल में ये पॉपुलिज्म है। अब शिल के अकॉर्डिंग ये एक वाइड स्प्रेड फिनोमिना है जो पॉपुलिज्म है, जो हर उस जगह एग्जिस्ट करता है जहां सोसाइटी में लॉन्ग एस्टेब्लिश्ड रूलिंग क्लास जो है, जो इलीट्स है, उनके खिलाफ रेजेंटमेंट हो, जहां उस रूलिंग क्लास के पास मोनोपोली ऑफ पावर हो, प्रॉपर्टी हो वगैरह। लाइक आजकल पाकिस्तान के सेंस में हम उसे देख सकते हैं कि एक रूलिंग एलीट है जहाँ में रूल करती है, और उसके खिलाफ लोगों में रिजेंटमेंट है। जो दूसरा पॉलिटिकल साइंटिस्ट है लिप्सिट, लिप्सिट ने पॉपुलिज्म को एक एक्सट्रीमिस्ट फिनोमिना के तौर पर देखा, जो कि xenophobia और एंटीसेमिटिज्म के राउंड ये पेश करता है। लिप्सिट के अकॉर्डिंग पॉपुलिज्म एक एम्पेरिकल एक्टिविस्ट है, जिसको हम पॉपुलिज्म के फॉलोअर्स के सोशल बेस से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लिप्सिट के अकॉर्डिंग ये फॉलोअर्स कौन थे? दे वर द declining liberal classes living in declining areas who became so frustrated with their weakened position in society that their discontent leads them to accept diverse, irrational protest ideologies like regionalism, racism, supranationalism, McCarthyism, fascism, etc. आई थिंक ये काफी क्लियर है, इसको अगर देखें तो इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है।
तो फिर 1960s के बाद इसको एक और फिनोमेना के कंटेक्स्ट में देखा गया और इसका स्कोप बढ़ता गया, यानी 1950s ऑनवर्ड जो है उसके पॉपुलिज्म के एम्बिट में और चीजें भी आने लगी। फिर इन डाइवर्स फिनोमिना और एम्बिग्विटीज को देखते हुए 1967 में लुनेस्कस और गैलनर, दो पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, उन्होंने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद किया जिसमें पॉपुलिज्म को डिफाइन करने के लिए 43 स्कॉलर्स को इनवाइट किया गया जिसकी स्पेशलाइज्ड मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स की बैकग्राउंड थी। और इस कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग से लेकर यहाँ से एक किताब लिखी गई जिसका टाइटल था पॉपुलिज्म, इट्स मीनिंग्स एंड नेशनल कैरेक्टरिस्टिक्स। ये एक किताब थी जो इस कॉन्फ्रेंस के प्रोसीडिंग से लिखी गई। तो ये जो कॉन्फ्रेंस हुई और इस सिलसिले में जो ये किताब लिखी गई, तो ऑथर के अकॉर्डिंग इस कॉन्फ्रेंस में कोई जो पॉलिटिकल स्कॉलर्स या थिंकर्स आए थे इन्होंने एग्री नहीं किया कि व्हाट एग्जैक्टली पॉपुलिज्म इज, यानी एक डेफिनेशन पे उन्होंने इत्तेफाक नहीं किया। लेकिन जो पॉपुलिज्म के बारे में जो लिटरेचर है उसमें इस किताब को एक मरकजी हैसियत जो है वो हासिल है। Now let's come to the features of populism as political style. पहले बात करते हैं अपील टू द पीपल वर्सेस द एलीट। पीपल यहाँ पर सेंट्रल ऑडियंस भी है पॉपुलिज्म के और सब्जेक्ट्स भी है। एक पॉपुलिस्ट लीडर के लिए पीपल जो है वो सेंट्रल ऑडियंस भी है और सब्जेक्ट्स भी है। पीपल को ट्रू होल्डर्स ऑफ सॉवरेंटी के तौर पर पेश किया जाता है कि जो लोग हैं वो, ये जो सॉवरेंटी है वो लोगों के पास है। पीपल आर द ट्रू सॉवरेंटी होल्डर। अब पीपल एक कलेक्टिव वर्ड है जिसको मुख्तलिफ कंटेक्स्ट में मुख्तलिफ मीनिंग्स में पेश किया जा सकता है, लाइक वर्किंग पीपल है, पेजेंट्स हो गए वगैरह वगैरह। इस पीपल के कैटेगरी के थ्रू पॉपुलिज्म या पॉपुलिस्ट अपने आप को लोगों के साथ जुड़ने के लिए यूज करते हैं, जो उसका सपोर्ट बेस बनाते हैं। अपील टू द पीपल में दूसरी चीज जो है वो डिवीजन ऑफ सोसाइटी है, जहां सोसाइटी को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, जहां एक तरफ पीपल होते हैं, एक तरफ एलीट, या इस तरह के दूसरे जो सिग्निफायर्स है वो यूज होते हैं। मसलन करप्ट पॉलिटिशियंस हो गया, एस्टेब्लिशमेंट हो गया वगैरह, और उसके सामने में पीपल होते हैं। पॉपुलिस्ट एक दूसरे कैटेगरी बनाते हैं जिसे अदर्स कहते हैं। लाइक इनमें जो वेस्टर्न आजकल यूएस में अगर देखे स्पेसिफिकली, तो उसमें असाइलम सीकर्स है, माइग्रेंट्स है, रिलीजियस माइनॉरिटीज वगैरह। अगर इंडिया के केस में उसको देखे तो रिलीजियस माइनॉरिटी उसमें शामिल होते हैं। और ये जो पैरासाइट्स जिसको वो लोग कहते हैं, ये जो माइग्रेंट्स वगैरह है, उनको भी अक्सर ये एलीट के साथ लिंक किया जाता है। मसलन ये कि जो लिबरल एलीट्स है उनने इमिग्रेशन की इस बड़े पैमाने पर इजाजत दी, जिसकी वजह से इमिग्रेशन में इजाफा हुआ और जिसकी वजह से जो लोकल लोग हैं, जो इंडिजिनस लोग हैं, उनको इन माइग्रेंट से खतरा है। दूसरे नंबर पर है क्राइसिस, ब्रेकडाउन और थ्रेट। पॉपुलिस्ट जो होते हैं, एक तो ड्रामेबाज भी ये लोग बड़े होते हैं और साथ में झूठे भी होते हैं। वो छोटी चीज जो अक्सर उनकी प्रोपेगेंडा ही होती है, झूठ भी होता है, उसको बढ़ा चढ़ाकर ये पेश करेंगे। और यही क्राइसिस, थ्रेट और ब्रेकडाउन अपने इन्हीं चीजों की वजह से जो है उनकी सियासत चलती है। फिर इस थ्रेट के खिलाफ वो इमीडिएट एक्शन का भी मुतालबा करते हैं। मसलन
جو وینزویلا کا جو پریزیڈنٹ تھا ہوگو چاویز، وہ ہمیشہ یو ایس کو ذمہ دار قرار دیتا تھا، جو ہمیشہ اس کے خلاف سازشیں کرتا تھا. یا گریٹ ویلڈرز جو نیدرلینڈ میں پولیٹیشین ہیں، فار رائٹ جو ہے پاپولسٹ لیڈر ہے، اس نے نیدرلینڈز میں جو انکریزڈ اسلامائزیشن ہے اس کو ملک کی سوشل اور اکنامک ویل بینگ کے لیے یہ ایک تھریٹ قرار دیتی. تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں اپنی طرف سے پروپیگنڈا کرتے ہیں، ان کی ساری پالیٹکس جو ہوتی ہے وہ پروپیگنڈا اور جھوٹ پہ بیس کرتی ہے. اب آتے ہیں بیلنسنگ ایکسٹرا آرڈینرینس اینڈ آرڈینرینس. یہ چیزیں کیا ہے اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. جس طرح ہوگو چاویز نے کہا آئی ایم ناٹ این انڈیویژل، آئی ایم دا پیپل. تو جو پاپولسٹ لیڈر ہوتے ہیں وہ اکثر ایک ڈائلیما فیس کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں اپنے آپ کو لوگوں میں شمار کرتے ہیں کہ جیسے میں آپ لوگوں میں سے ہی ہوں، میں کامن ہوں، اور دوسری طرف لوگوں سے جدا بھی، یعنی کچھ ٹیلنٹس کی بنا پر وہ اپنے آپ کو ان لوگوں سے جدا بھی کنسیڈر کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو لوگوں میں سے ہی شمار کرتے ہیں کہ میں بھی آپ لوگوں میں سے ہوں، یعنی وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں میں آپ لوگوں کی طرح غریب ہوں، مڈل کلاس کا ہوں، وغیرہ وغیرہ. تو ایک طرف وہ آرڈنری ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف ایکسٹرا آرڈنری ہونے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں. یہ کیوں؟ کیونکہ ایکسٹرا آرڈنری ہونا بھی ضروری ہے، کچھ ایسی کوالٹیز کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈیسپریٹ سچویشن میں ہوتے ہیں، وہ چینج چاہتے ہیں. تو پاپولسٹ لیڈر جو ہوتا ہے وہ ایسے کلیمز کرتا ہے کہ میرے پاس ایسے کوالٹیز ہے جو کہ میں آپ لوگوں میں جو انسپریشنز ہے یا وہ جو مسائل ہے میں وہ چٹکی میں حل کر سکتا ہوں. تو اس طرح وہ ایک طرف تو وہ آرڈنری ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، جبکہ دوسری طرف ایکسٹرا آرڈنری ہونے کا بھی دعویٰ کرتا ہے. تو یہ ایک چیلنج اس کو درپیش ہوتا ہے، جس کو بیلنس کرنا کبھی کبھار بہت چیلنجنگ بھی ہوتا ہے. تو لوگ جو ہے ان کو ان ایکسٹرا آرڈنری جو کوالٹیز کچھ جو اس میں ہوتی ہیں، تو وہ پاپولسٹ کو ایک مسیحا کا سٹیٹس دے دیتے ہیں، جو لوگوں کی صحیح نمائندگی کرتا ہے اور ان کے ڈیزائر سمجھتا ہے اور ان کو حل کرنے کے لیے وہ جو ہے کوشش کرتا ہے. ان ہی ایکسٹرا آرڈنریز کوالٹیز کے ساتھ چونکہ پاپولسٹ اپنے آپ کو لوگوں میں سے بھی سمجھتے ہیں، اس لیے آرڈنرینس کا ہونا بھی اتنا ہی ضروری ہے تاکہ لوگوں کو احساس ہو کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا، عادات وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں وہ ہم لوگوں میں سے ہی ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی پاپولسٹ لیڈر ہے اپنے آپ کو مڈل کلاس لوگوں کے ساتھ اس کو شمار کرتا ہے، تو وہ جو مڈل کلاس لوگوں کے جو عادات ہیں تو وہ اپنے آپ میں وہ جو عادات ہے وہ نہ صرف لائے گا بلکہ اس کو پرفارم بھی کرے گا کہ لوگوں کو احساس ہو کہ یہ بھی ہماری ہی کلاس کا ایک حصہ ہے. اب ان آرڈنرینس جو آرڈنری کوالٹیز ہے اس کو پرفارم کیسے کرتے ہیں؟ اس کے لیے بیڈ مینرز پولیٹیکل سائنٹسٹ یوز کر رہے ہیں. بیڈ مینرز کیا ہے؟ دیکھیں خود کو عام یا امنگ دا پیپل کیسے پریزنٹ کریں. اس کے لیے پاپولسٹ جو ہوتے ہیں وہ بڑا ہی اس کو ایکٹنگ کرنا پڑتا ہے. مثلا وینزویلا کا پھر میں ایگزامپل دوں گا. جو پریزیڈنٹ تھا ہوگو چاویز، وہ خود کو ایک کسان لڑکا شو کرتا تھا جس کا ایک بہت پور بیک گراؤنڈ، حالانکہ وہ تھا نہیں، لیکن وہ ایکٹنگ کرتا تھا. کیوں؟ کیونکہ لوگوں کی سمپتیز حاصل کرنے کے لیے. تو وہ کہتا ہے کہ میں ایک کسان کا بیٹا ہوں، میں پور بیک گراؤنڈ سے ہوں. اور ساتھ میں وہ ٹی وی پر اپنا ایک ٹی وی شو بھی کیا کرتا تھا ایلو پریزیڈنٹی کے نام سے، جس میں وہ دیہاتی اور جو سادہ زبان ہے اور پروورب وغیرہ ہے وہ یوز کرتا تھا. کیوں؟ کیونکہ اسے جو سننے والے جو آڈینس ہے ان کو یہ احساس ہوتا تھا کہ دیکھ یہ تو ہماری طرح ایک مڈل کلاس، ایک لوور مڈل کلاس کا بندہ ہے. اس طرح زمبیا کا ایک پاپولسٹ ہے مائیکل سیٹا یا آئی ڈونٹ نو کیا پروناؤنس کرتے ہیں. وہ
जो था वो अपने आप को लेक ऑफ एजुकेशन को ग्लोरीफाई करता था कि वो एजुकेटेड नहीं था, हालांकि इसको ग्लोरीफाई नहीं करना चाहिए था। कोई अच्छी बात तो नहीं है लेक ऑफ एजुकेशन, लेकिन वो चूंकि एक पॉपुलिस्ट था तो वो अपने लेक ऑफ एजुकेशन को ग्लोरीफाई करता था, और उसका जो ओपोनेंट था, जो एक फॉर्मर अकाउंटेंट था बाय प्रोफेशन, उसको वो मोक करता था, उस पर तंज करता था और उसको एक कैलकुलेटर बॉय कहता था। ये पॉपुलिस्ट का एक स्टाइल होता है। अब खुद को ऑर्डिनरी कहना ये एक अलग बात है, और उसके अकॉर्डिंग एक्ट करना यही असल चीज है। इसके लिए पॉपुलिस्ट लीडर जो होते हैं वो आमतौर पर बैड मैनर्स के थ्रू वो अपने ऑर्डिनरी होने का या ऑर्डिनरी जो क्रेडेंशियल्स है उसको साबित करने की कोशिश करते हैं। बैड मैनर्स क्या है? बैड मैनर्स रेफर्स टू populist leaders' apparent disregard for appropriate ways of acting in the political realm and the deliberate flouting of such expectations and practices. वो सारी प्रैक्टिसेस जो अदरवाइज रिस्पेक्टेबल पॉलिटिक्स में नॉर्म जो नॉर्म होता है उससे हटकर वो एक्ट करते हैं। यानी जो डोमिनेंट जो पॉलिटिशियन है वो जिस तरह एक्ट करते हैं तो उससे हटकर एक्ट करना ये बैड मैनर्स में आएगा, और पॉपुलिस्ट इस मैनर में जो है वो एक्ट करते हैं। नो लेट्स सी के जो पॉपुलिस्ट लीडर है वो बैड मैनर्स को परफॉर्म किस तरह करते हैं। So one way is by lowering the level of political discourse through swearing, taunts, or the top claims. मसलन ओपोनेंट्स के खिलाफ नाजेबा अल्फाज यूज करना, उन पर पर्सनल अटैक्स करना, ये जो है ये बैड मैनर्स में आते हैं। और जो पॉपुलिस्ट लीडर्स है दुनिया में जितने भी है, ट्रम्प है, हमारे यहाँ इमरान खान को भी देख सकते हैं, वो इस तरह की जो चीजें जो है वो यूज करते हैं। एक दूसरा तरीका खुद को कलरफुल वेज में प्रेजेंट करना, जो आमतौर पर आप पॉलिटिकल फिगर्स हम देखते हैं और हम उसे एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, ऐसे कलरफुल वेज में अपने आप को प्रेजेंट करना और एक्ट करना, ये भी इसी कैटेगरी में आता है। फॉर एग्जांपल जो वेनेजुएला का जो प्रेसिडेंट है चावेज, वो अपने टीवी शो जो करता था उसमें वो सिंगिंग करता था, डांस करता था, वगैरह वगैरह। तो इस तरह की बिहेव करना जो आप बाकी पॉलिटिशियंस से एक्सपेक्ट नहीं करते, ये भी एक तरीका है। अब आते हैं परफॉर्मिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीनेस, द लीडर्स बॉडी एंड द बॉडी पॉलिटिक। अब देखिए, अब आम लोगों से खुद को अलग भी प्रेजेंट करना है। क्यों? क्योंकि लोगों को के ऐसे एक्सपेक्टेशंस होते हैं जो ऑर्डिनरी पॉलिटिशियंस उनके ख्याल में हल नहीं कर सकते। सो उनके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटीज का बंदा ढूंढते हैं। जाहिर है जो पॉपुलिस्ट है वो चीज़ों को अपने ऑडियंस के लिए बहुत ही सिंपल तरीके से वो पेश करते हैं, और जो उनकी पर्सनैलिटी होती है वो ऐसी होती है कि वो लोगों को कन्विंस करते हैं कि मेरे पास ऐसी क्वालिटीज है जो मैं इन चीज़ों को फौरन ही ठीक कर सकता हूँ। तो उसके लिए जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटीज है वो भी उसका होना जरूरी है। तो उसके लिए पॉपुलिस्ट लीडर जो है वो मुख्तलिफ टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं और खुद को ऐसे प्रेजेंट करते हैं कि वो ही शख्स है जो आपके प्रॉब्लम्स को फिक्स कर सकता है। और कभी कभी तो वो डिवाइन लाइट का भी दावा कर लेते हैं, जिसको हम कहते हैं कि रिलीजियस टच भी दे देते हैं। इसकी मिसाल इटली के एक्स पीएम ने जो कहा था कि आई एम द जीसस ऑफ पॉलिटिक्स, या शावेज ने कहा था कि जीसस इज माय कमांडर इन चीफ। तो इस तरह की जो बड़के हैं वो भी मारते हैं। ये क्यों मारते हैं? कि अपने आप को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साबित करना है कि मेरे पास कुछ क्वालिटीज ऐसी है कि जिसके थ्रू में आपके मसले फौरन जो है वो हल कर सकता हूँ। सो पॉपुलिस्ट
لوگوں کے مائنڈس کو جانتے ہیں اور اپنے لوگوں کے مائنڈس کو نہ صرف وہ جانتے ہیں کہ لوگ کیا چاہتے ہیں بلکہ ان کو پھر اپنے پالیٹکس کے لیے کیش بھی کرتے ہیں. یعنی the populist not just simply represent the people but is actually seen as embodying the people. تو اس کے ایگزامپل ہم کیسے لیتے ہیں. مثلا جو اوربان ہے, وکٹر اوربان, یہ ہر فرائیڈے کو ریڈیو پر اپنا ایک انٹرویو کرتا ہے, اور جو شاویز تھا وہ ایک ٹی وی شو کرتا تھا جس میں عام شہری جو ہے وہ کال کر کے اپنے مسئلے بتایا کرتے تھے. اور اس طرح ایک چیز ہمارے ہاں عمران خان صاحب نے بھی شروع کی تھی کہ لوگ جو ہے وہ کالز کرتے تھے اور جو اپنے مسئلے ہیں وہ بتاتے ہیں. تو اس طرح جو شاویز تھا وہ اپنے سامنے منسٹرز بھی ان کو بھی بٹھا دیتا تھا, اور لوگ کال کرتے تھے تو کبھی کبھار وہ جو منسٹرز ہیں ان کو فوراً ادھر ہی آرڈر کرتے تھے کہ یہ مسئلہ ہے ان کا جو ہے وہ حل کرے. اس طرح جو پبلک ویلفیئر کے جو اسکیمز تھی لوگوں کے لیے وہ بھی اسی ٹی وی شو میں جو ہے وہ بیان کرتے تھے لوگوں کا کہ سیمپتیز کو گین کرنے کے لیے. اب آتے ہیں پاپولزم اور میڈیا کا آپس میں کیا تعلق ہے. So according to the Westwood, he is a political scientist. The survival of populism as a political style cannot be understood without an examination of contemporary media politics. I think it's pretty much clear. تو پاپولسٹ اپروچز ٹو ٹریڈیشنل میڈیا, پاپولسٹ جو ہے وہ جو ٹریڈیشنل میڈیا ہے اس کو کیسے جو ہے اپروچ کرتا ہے. And there is a dichotomic hate and love relationship with media, populist کا میڈیا کے ساتھ. ایک طرف تو جو پاپولسٹ ہے وہ میڈیا کو ٹارگٹ کرتے ہیں کہ یہ ایلیٹس کا ایک ٹول ہے جو عام لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, وہ عام لوگوں کی باتیں نہیں کرتے بلکہ جو ایلیٹ ہے ان کے انٹرسٹ کا ہی صرف یہ لوگ خیال کرتے ہیں. پاپولسٹ they lost the traditional media. جبکہ دوسری طرف لوگوں تک پہنچنے کے لیے بھی جو لو فارمز آف میڈیا ہے پاپولسٹ ان کا بھی جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. دو کے پاپولسٹ یہ دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ لائک دے ہیٹ میڈیا, مگر جو ایویڈینسز ہے وہ اصل میں ایسا نہیں ہے. بہت سارے پاپولسٹ لیڈرز جو ہے وہ ایسے ہیں جو خود میڈیا انڈسٹریز کے آنرز ہیں, ان کے چینلز ہے, میڈیا چینلز ہے, اور وہ جو پاپولسٹ ہے اصل میں ان کا میڈیا سے مسئلہ کس سے ہوتا ہے, ان کا جو مسئلہ ہے وہ میڈیا کے ان سیگمنٹ سے ہوتا ہے, ان کو ہیک کرتے ہیں جو ان کے خلاف ہوں یا جو ان کے پروپیگنڈا کو ایکسپوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل ٹرمپ اور سی این این کا بہت کچھ ہم نے ان کے ٹینیور میں دیکھا کہ بہت کچھ چلتا تھا. تو پھر وہ ان پر جو ایسے میڈیا ہوتے ہیں جو ان کو فالو نہیں کرتے یا اس کو ایکسپوز کرتے ہیں, ان پر جو پاپولسٹ ہیں وہ پھر الزام لگاتے ہیں کہ ہمارے ہاں اگر دیکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ جی یہ تو لفافہ صحافی ہو گیا, یلو جرنلزم ہو گیا, یا یہ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹول ہے, یا یہ حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اس طرح کے لیبل جو ہیں وہ میڈیا کو پھر دے دیتے ہیں جو ان کو سپورٹ نہیں کرتے. تو ایسے میڈیا چینلز جو پاپولسٹ گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرتے ہیں ان کو پھر 3 طریقوں سے انٹیمیڈیٹ کیا جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو میڈیا ریلیٹڈ جو پاورز ہے پریزیڈنٹ کے, پرائم منسٹر کے, یا جو میڈیا ریلیٹڈ منسٹر ہوتا ہے اس میں اضافہ کیا جاتا ہے اور اس کے ہاتھ میں کچھ ایسے پاورز دیے جاتے ہیں. ہمارے ہاتھ تو پیمرا ہے, پیمرا کو ایسے پاور دیے گئے ہیں, لیکن اصل میں پیمرا جو ہے وہ بھی دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں ہے, وہ آپ لوگ جانتے ہیں کس کے ہاتھ میں ہے. یا جو مین اسٹریم میڈیا ہے ان کی جگہ جو کمیونٹی میڈیا ہے اس کو جو ہے وہ پروموٹ کرتے ہیں. ہمارے ہاں پریویس ٹینیور میں جو جس کو ہائیبرڈ ریجیم کہتے تھے اس میں جو کچھ یوٹیوبرز ہے اس کو پروموٹ کیا گیا تھا, جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس کے پیرالل کھڑا کیا تھا. یا پھر اس طرح کے لیجسلیٹو اور جوڈیشری
کے تھرو جو ایسے میڈیا چینلز ہیں جو ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں ان کو جو ہے یہ کنٹرول کرتے ہیں. تو جیسے اوپر بیان کی گئی کہ کچھ پاپولسٹ لیڈر ایسے بھی ہیں جو میڈیا پر اپنے پروگرامز بھی کرتے ہیں. مثلا اس میں ہوگو شاویز ہے جو 6 گھنٹے کا اپنا ایک جو ہے وہ پروگرام کیا کرتا تھا. اس طرح باقی اور بھی کافی سارے پاپولسٹ لیڈرز ہیں جو میڈیا پر اپنے پروگرام بھی کرتے ہیں. اب آتے ہیں پاپولزم اینڈ نیو میڈیا. جو نیو میڈیا ہے ظاہر ہے 3G 4G اور انٹرنیٹ اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے. تو انٹرنیٹ اور ان چیزوں سوشل میڈیا کے آنے سے جو پاپولسٹ لیڈرز ہیں ان کا کام بہت آسان ہوا ہے. اور اب ان کو جو ٹریڈیشنل میڈیا ہے ان کی ایسی کوئی خاص ضرورت نہیں رہی ہے. کیونکہ جو نیو میڈیا ہے اس سے ان کی جو آؤٹ ریچ ہے جیوگرافیکل لمٹ ہے وہ اب زیادہ ہو گئی ہے کمپیئر ٹو دا ٹریڈیشنل میڈیا. تو اب سوشل میڈیا کے تھرو وہ نہ صرف اپنے آڈینس تک پہنچ سکتے ہیں بلکہ آپ کوئی اگر کسی آڈینس نے ایک سپیچ کو مس کیا ہے تو آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں تو وہ جو کانٹینٹ ہے وہ آپ پھر بھی دیکھ سکتے ہیں. تو وہ کسی بھی وقت جو ان کے فالوورز ہے وہ اپنے لیڈر کے ساتھ اور لیڈر جو ہے وہ اپنے فالوور کے ساتھ ٹچ میں رہتے ہیں. اور ایک دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ جہاں پر سینسرشپ ہو یعنی اسٹیٹ میڈیا جو ہے وہ پاپولسٹ لیڈر کو ان کے سینسر کرتا ہے یا ٹائم نہیں دیتا تو وہاں پہ سوشل میڈیا اور بھی جو ہے اس کا ایک سینٹرل رول بن جاتا ہے. جس طرح اسپیسیفکلی اس کو اگر ہم پاکستان کے کنٹیکسٹ میں دیکھیں اور آج کل بھی جو چل رہا ہے کہ عمران خان کو میڈیا کوریج نہیں دیا جاتا تو وہ آج کل کیا کر سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے تھرو یوٹیوب کے تھرو ٹویٹر جو اسپیسز ہے ان کے تھرو یا لائیو جو اسٹریمنگ ہے ان کے تھرو جو ہے وہ ایک ذریعہ ہے کہ لیڈر جو ہے اپنے آڈینس سے مخاطب ہو سکتا ہے. سو پھر ایک سوال آتا ہے کہ جو پاپولسٹ جو ہے what they do when they are in power. تو جو پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے ان کے بیچ سے یا اور ایک کنونشنل وزڈم یہی ہے کہ یہ جو پاپولسٹ پارٹیز ہے یا پاپولسٹ لیڈرز ہے یہ محض پروٹیسٹ پارٹیز ہوتی ہے اور نہ ان کو کوئی حکومت کا تجربہ اس طرح کا ہوتا ہے اور نہ ان کے پاس کوئی ایسا پلان ہوتا ہے. سو یہ حکومت میں اگر آئے بھی تو یہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں یعنی دے آر باؤنڈ ٹو فیل. مگر جو امپیریکل ایویڈنس ہے یہ اس کے اپوزٹ شو کرتی ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی پاپولسٹ گورنمنٹ آ بھی جائے اور اٹ فیل ٹو ڈیلیور تو وہ اسٹل اپنی فیلیور کو ایلیٹس پہ توپ دیتے ہیں اس کو ایلیٹس کو بلیم کرتے ہیں. وہ کنسپیریسی تھیوریز بناتے ہیں کہ جی ہمیں تو کام کرنے نہیں دیا گیا. یعنی وہ حکومت کرنے کے بعد بھی اپنے آپ کو وکٹم کے طور پر پیش کرتے ہیں. اور اس کا ایک جو اسٹرائکنگ اس کی جو ایگزامپل ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے کہ جو بری طرح فلاپ ہو گئی. جو کرپشن کے اینٹی کرپشن ڈرائیو تھا اس کے تھرو یہ آئے تھے لیکن وہ حکومت میں ڈیلیور نہ کر سکے. لیکن حکومت میں جانے کے بعد وہ جو ہے جو اگر ہم عمران خان کے بیانات کو دیکھیں کہ جی میرے پاس تو اختیار نہیں تھا, نیب میرے کنٹرول میں نہیں تھا, جوڈیشری میرے کنٹرول میں نہیں تھی, فلانا نہیں تھا, جو سب جو تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں تھا, وہ کر رہے تھے اور وہ مجھے کام کرنے نہیں دے رہے تھے. تو وہ اب کیا کر رہے ہیں وہ وکٹمس کی طرح جو ہے وہ بیہیو کر رہے ہیں. اسی طرح کا جو ایک ایگزامپل ہے وہ ہم چاویز کے اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ بش کو ڈیول اس نے قرار دیا اور ساتھ میں جو ہے اس پہ بار بار وہ یہ الزام لگاتا تھا کہ جو ہمارے خلاف جو یو ایس ہے وہ ہمارے خلاف جو ہے وہ کنسپیریسی ہمیشہ کرتے ہیں. اور ایک مرتبہ
جو یو ایس میں جو اس کی اسپیچ ہے شاویز کی، اس میں کلیئر کٹ اس نے جو ہے وہ جو بش ہے اس کو ہی بلیم کیا تھا. تو پاپولسٹ ساتھ میں جو ہے وہ پیٹریوٹزم کا کارڈ بھی کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. یہ آج کل ہم پاکستان میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو تھا یہ چاویز کا بھی یہی تھا کہ جب وہ بری طرح اپنے گورنمنٹ میں ناکام ہوا تو پھر وہ اس طرح کے جو پیٹریوٹزم کا کارڈ ہے اس نے یہ شاویز نے بھی یہی شروع کیا. لائک اس نے کہا کہ اٹس ناٹ اباؤٹ پرو شاویز or anti-Chavez, but the patriots against the enemies of the homeland. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ یہ لوگ کرتے ہیں. اور جو پاپولسٹ ہے یہ ہمیشہ جو ہے یہ کرائسس کا جو رونا ہے وہ دھوتے ہیں. ہمیشہ کرائسس کو ہی اپنے نیریٹو کا حصہ بناتے ہیں. وہ معمولی سی بات ہوتی ہے، چھوٹی سی بات ہوتی ہے، اس کو وہ کرائسس میں کنورٹ کر لیں گے اور پھر اسی کرائسس کو بڑھا چڑھا کر ایگزسٹینشیل تھریٹ بنا دیں گے. تو اس طرح کے یہ ڈرامے جو ہے، جو پولیٹیکل پرفارمنسز وغیرہ ہے، یہ لوگ جو ہے جو پاپولسٹ ہے وہ اس طرح کے کرتے ہیں. تو لاسٹ میں اب آتے ہیں کہ پاپولزم اور ڈیموکریسی کا اب کیا تعلق ہے. آیا جو ڈیموکریسی کے لیے پاپولزم اچھا ہے، برا ہے، یا 50-50 ہے، کچھ سب نہیں ہے وغیرہ. تو اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. فرسٹ، پاپولزم ایز اے نیگیٹو فورس فار ڈیموکریسی. یہی جو اکیڈیمیا میں موسٹ پرومیننٹ ویو جو ہے وہ یہی ہے کہ جو پاپولزم ہے وہ ایک نیگیٹو فورس ہے ڈیموکریسی کے لیے. اور وہ پاپولزم کو پیتھولوجی آف ڈیموکریسی قرار دیتے ہیں، اسی ڈیموکریسی کے لیے خطرہ قرار دیتے ہیں، اور اسے ریٹرن آف دی اپریسڈ آرکائک یا اولڈر فارمز آف پالیٹکس قرار دیتے ہیں. ان کے نزدیک یہ موب پالیٹکس ہے. پھر ہے کہ سیکنڈ اپروچ جو ہے وہ پاپولزم ایز اے پازیٹیو فورس فار ڈیموکریسی. کچھ اسکالرز جو ہے ان کے نزدیک یہ ڈیموکریسی کے لیے ایک پازیٹیو فورس ہے. ان اسکالرز یا جو پروپوننٹس ہیں ان کے نزدیک یہ ڈیموکریسی کا ایک کور ایلیمنٹ ہے، جس میں وہ لوگ کہتے ہیں کہ ساورینٹی بلانگ ٹو دا پیپل. وہ اس پہ جو ہے وہ زور دیتے ہیں. اس کا مین اس اپروچ کا جو پروپوننٹ ہے وہ پولیٹیکل تھنکر لکلو ہے، جس کے نزدیک ریڈیکل ڈیموکریسی از آلویز پاپولسٹ. کیونکہ اس کے نزدیک وداؤٹ پیپل without populism we have no people, and without the people we do not have democracy. اور تھرڈ اپروچ یہی ہے is the equivocal approach. یعنی یہ جو اپروچ ہے یہ اوپر مینشن کی گئی دو اپروچز کے بیچ یہی اپروچ پڑتا ہے. And the scholar of this group do not make general arguments whether it's good or bad for democracy. Rather, they examine specific case studies or compares regional examples of populism. یعنی وہ کیس ٹو کیس اس کو دیکھتے ہیں، جنرلائزیشن کی طرف یہ لوگ جو ہے یہ نہیں جاتے. تو آئی ہوپ کہ تھوڑا بہت خاکہ جو ہے وہ مل گیا ہوگا ڈفرینٹ اسپیکٹ کے. باقی تو پاپولزم کے بہت سارے اسپیکٹس ہیں جو جس پہ کتابیں لکھی گئی ہے بہت ساری. میں نے یہاں کوشش کی ہے کہ اس کو تھوڑا بہت سمپل الفاظ میں جو اس کے کچھ سائڈس ہے وہ مینشن کروں. تھینک یو فار یور پیشنس. اللہ حافظ.